अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शान टीवी की स्पीड न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। मैं फराज अबीन, पेश है आज की स्पीड न्यूज़। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने राष्ट्रपति भवन में इंडियन फास्ट सर्विस के ट्रेनी अफसरान से मुलाकात की। इस मौके पर सदर मुर्मू ने कहा कि इंडियन फास्ट सर्विस के अफसरान न सिर्फ जंगलात के मुंतजिम हैं बल्कि हिंदुस्तान के कुदरती वर्से के निगहबान हैं। मुर्मू ने नौजवान अफसरान को मशवरा दिया कि वो जंगलात के इहाते को बढ़ाने पर तवज्जो दें, क्योंकि जंगलात ज़मीन पर ज़िंदगी की बुनियाद है। आखिरकार दिल्ली पुलिस ने सोनम वांगचुक को तहवील में लेकर अस्पताल मुंतकिल कर दिया। 20 जुलाई को सोनम वांगचुक और कॉकरोच जनता पार्टी ने चलो पार्लियामेंट मार्च का ऐलान किया था, मगर आइन एक दिन कबल दिल्ली पुलिस ने इस कार्रवाई को अंजाम देते हुए सीजेपी के तमाम मंसूबों पर भी पानी फेर दिया। दिल्ली पुलिस का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट की हिदायत पर वांगचुक को हिरासत में लेकर अस्पताल मुंतकिल किया गया है, क्योंकि माहौलियाती जहदकार सोनम वांगचुक की मुसलसल भूख हड़ताल के सबब तबीयत बिगड़ रही थी। रहे कि वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान के इस्तीफा की मांग करते हुए पिछले 21 दिनों से सोनम वांगचुक भूख हड़ताल पर थे। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने पंजाब में सिख पगड़ी बांधकर तकरीर करते हुए कहा कि आम आदमी पार्टी ने दिल्ली 2020 फसादात में किस तरह मुस्लिम कॉरपोरेटर के साथ मिलकर फिरका वाराना माहौल बनाया। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने रास्त आम आदमी पार्टी को इस हवाले से निशाना बनाया। अरविंद केजरीवाल एंड कंपनी की इस्तिलाह का भी इस्तेमाल किया। देहरादून में छात्रों की गूंज प्रोग्राम में अपोजिशन लीडर राहुल गांधी ने शिरकत करते हुए नीट पेपर लीक सदमे के सबब खुदकशी करने वाले स्टूडेंट्स के वालिदैन से मुलाकात की। राहुल गांधी ने छात्रों की गूंज से खिताब करते हुए मुल्क के तालीमी निज़ाम को अपनी शदीद तनकीद का निशाना भी बनाया। राजनाथ सिंह ने राष्ट्रीय सेवक संघ यानी आरएसएस की कसीदा ख्वानी करते हुए कहा कि 100 साल से ज़्यादा अरसे से संघ मुल्क और समाज की खिदमत के लिए वक्फ है। राजनाथ सिंह ने यह भी कहा कि संघ के मुताल्लिक़ खराफात फैलाई जा रही है, मगर संघ का फ़लसफ़ा रवादारी से बालातर एहतराम को अपनाता है। बीजेपी लीडर और रुकने पार्लियामेंट ब्रिज भूषण सिंह ने कहा कि उत्तर प्रदेश के हनुमान गढ़ी में कभी नमाज अदा नहीं की गई, जबकि हनुमान गढ़ी को तामीर करने वाले भी मुसलमान ही है। एक ऐसे वक्त में उत्तर प्रदेश के एक बड़े बीजेपी लीडर ब्रिज भूषण सिंह का ये बयान सामने आया है, जब उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ ने खुद कहा है कि हनुमान गढ़ी में कांग्रेस और समाजवादी पार्टी ने मिलकर मुसलमानों को नमाज पढ़ने की इजाज़त दी है। ऐसे में ब्रिज भूषण सिंह का ये बयान योगी आदित्यनाथ के दावों की नफी करता है। मरकजी वज़ीर सेहत जेपी नड्डा ने कहा कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत में मुल्क भर में 23 एम्स है और 818 मेडिकल कॉलेज भी काम कर रहे हैं, जिसमें 1,38,000 अंडर ग्रेजुएट नशिस्तें हैं। मोदी हुकूमत ने तिब्बी तालीम और तहक़ीक़ में तारीख़ी तरक्की हासिल की है। योगी आदित्यनाथ ने कहा कि जो 12 बजे नींद से जागते हैं वो माफिया के सामने झुकेंगे, फसादियों को अपने घरों में बुलाएंगे और उनकी इज्जत करेंगे। अवाम के लिए ऐसे लीडरों के पास वक्त नहीं है। समाजवादी पार्टी के रुकने पार्लियामेंट मुहिबुल्लाह नदवी ने डीएम दफ्तर के बाहर एहतजाज करते हुए मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी में इन्हदामी कार्रवाई रोकने की मांग की। वाज़ेह है कि रामपुर की मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी के 40 में से 38 ब्लॉक को गैर कानूनी तामीर का नाम देकर रामपुर ज़िले इंतज़ामिया ने मुद्दम करने के अहकाम जारी किए हैं। मज़कूरा यूनिवर्सिटी का क़याम समाजवादी पार्टी के सीनियर लीडर और रामपुर लोकसभा MP आज़म खान ने अमल में लाया है। पंजाब में दोबारा इख्तिदार हासिल करने की जिद्दोजहद में आम आदमी पार्टी ने एक शाम भगवान शिव के नाम प्रोग्राम का इनेकाद अमल में लाया। आम आदमी पार्टी के कौमी कन्वीनर अरविंद केजरीवाल ने इस जलसा से खिताब करते हुए पंजाब की अवाम के लिए बहुत सारे ऐलानात भी किए हैं। तृणमूल कांग्रेस के कौमी जनरल सेक्रेटरी और रुकने पार्लियामेंट अभिषेक बनर्जी ने पार्टी कारकुनों और टीएमसी हामियों के हुजूम से खिताब करते हुए मगरबी बंगाल में अवाम की फलाह व बहबूद के लिए काम करते रहने की पार्टी कारकुनों को हिदायत दी। इसके अलावा मुस्तकबिल के लाए अमल पर भी तबादला ख्याल किया। टीएमसी आने वाले दिनों में बड़े पैमाने पर मैदान में दोबारा उतरने की तैयारी कर रही है। मौलाना मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी की हिफाजत के लिए समाजवादी पार्टी के रुकने असेंबली नसीब सोलंकी और साबिक रुकने असेंबली इरफान सोलंकी के अलावा समाजवादी पार्टी के दीगर कायदीन और हामियों ने
کانپور کے ضلع مجسٹریٹ سے ملاقات کرتے ہوئے ایک تحریری یادداشت پیش کی۔ میمورنڈم میں مولانا محمد علی جوہر یونیورسٹی کے مجوزہ انہدام پر تشویش کا اظہار کیا گیا اور درخواست کی گئی کہ ایسی کسی بھی کارروائی کو فوری طور پر روکا جائے اور اس سارے معاملے کو آئین، قانون اور عدالتی عمل کے مطابق حل کیا جائے۔ سماجوادی پارٹی لیڈر اور کیرانہ کے سے لوک سبھا ایم پی اقراء حسن نے ضلع شاملی کے لساد میں گورنمنٹ ITI کا معائنہ کیا۔ اس موقع پر اقراء حسن نے ادارے کے انتظامات، طلباء کو فراہم کی جانے والی سہولت اور فنی تعلیم کا بھی جائزہ لیا۔ اقراء حسن نے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ وہ کسی بھی قسم کی کوتاہی اگر ہے تو اس کو دور کرے، نوجوانوں کو معیاری تعلیم، جدید سہولیات اور روزگار پر مبنی تربیت فراہم کرنے کو ترجیح دینے کا بھی مشورہ دیا۔ رکن اسمبلی کیرانہ ناہید حسن بھی اس موقع پر موجود تھے۔ AICC کے شعبے NSUI انچارج کنہیا کمار نے کہا کہ پچھلے کئی سالوں سے راہل گاندھی تعلیمی مسائل، طلباء کی تکلیف، ملازمت کے مسائل اور بھرتیوں کے علاوہ امتحانات میں ہونے والی بے ضابطگیوں کے خلاف عوامی تحریک کی قیادت کر رہے ہیں۔ کانگریس پارٹی ہو یا پھر NSUI اور IB سے ملک بھر میں طلباء کی آواز کو مسلسل بلند کر رہے ہیں۔ IPS آفیسر کرن یادو لکھنؤ میں خفیہ آپریشن کے ذریعے فرضی کال سینٹر کا بھانڈا پھوڑا۔ لکھنؤ کے کرائم برانچ میں ADCP خدمات انجام دینے والی کرن یادو نے اپنی ٹیم کے ساتھ سشانت گلف سٹی علاقے میں اومیکس ریزیڈنسی اپارٹمنٹس کے ایک فلیٹ میں چل رہے غیر قانونی کال سینٹر پر چھاپہ مار کر 8 لوگوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ اس سارے معاملے کی ابھی تفصیلات آنا باقی ہے۔ میرٹھ میں اپنے عاشق کے ساتھ مل کر بیوی نے زہریلے سانپ کے ذریعے اپنے شوہر کی جان لے لی۔ رویتا نامی خاتون نے اپنے عاشق کے ساتھ مل کر پہلے شوہر کو نیند اور گولیاں کھلائی، پھر جب وہ سو گیا تب کمرے میں زہریلے سانپ سے چھوڑ دیا جس نے شوہر کو کاٹ لیا۔ پولیس نے رویتا اور عاشق دونوں کو گرفتار بھی کر لیا ہے۔ اتر پردیش کی میرٹھ پولیس نے ایک پولیس کانسٹیبل کو گرفتار کر لیا ہے جس پر ہتھیاروں کی تسکری کا الزام ہے۔ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ شاملی کاندھالا پولیس اسٹیشن میں تعینات کانسٹیبل امت یادو پولیس اسٹیشن کے اسٹور روم سے ہتھیار چوری کر کے اپنے بھائی کیشف یادو کو فروخت کیا کرتا تھا۔ کیشف یادو کے قبضے سے پولیس نے ایک پستول اور ایک ریوالور سمیت 5 غیر قانونی ہتھیار اور کارتوس برآمد کیے ہیں۔ اتر پردیش کے فیروز آباد میں 2 مطلوب مجرمین انکت اور سمت یادو کے جوابی فائرنگ میں UP پولیس کے 2 اہلکار شدید زخمی ہو گئے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق سنبل پور ایکسپریس میں دونوں کی لوکیش کی جانکاری ملنے کے بعد UP پولیس کی SOG ٹیم حرکت میں آ گئی اور شکواباد ریلوے اسٹیشن پر ٹرین کو گھیر لیا۔ ٹرین سے نیچے اترتے ہی دونوں مجرمین نیم کھیر گاؤں کی طرف دوڑنے لگے۔ پولیس سے مدبھیڑ ہوئی، فائرنگ کا تبادلہ ہوا اور دونوں مجرمین کو پولیس نے موقع پر ہی ڈھیر کر دیا۔ جوابی فائرنگ میں SOG کانسٹیبل دیوج چوہان کو پیٹ میں جبکہ ایک اور کانسٹیبل پشپندر کو کاندھے میں گولی لگی۔ دونوں کو تشویشناک حالت میں اسپتال داخل کیا گیا ہے۔ لوہے کی سلاخوں سے لدی ایک ٹیمپو کی کار سے ٹکر میں کار ڈرائیور کی موقع پر ہی موت ہو گئی جبکہ ڈرائیور کے ساتھ پیش آئے حادثے کو دیکھ کر کار میں سوار ڈرائیور کی بیوی بھی موقع پر بے ہوش ہو گئی۔ تفصیلات کے مطابق دیوارکا ایکسپریس وے کے قریب AVL سوسائٹی پر لوہے کی سلاخوں سے لدی ایک ٹیمپو نے کار کو ٹکر مار دی۔ ایکسپریس وے پر اس طرح کی گاڑیوں کا داخلہ سخت منع ہے۔ اس کے باوجود ایسی گاڑیوں کی حمل و نقل کہیں نہ کہیں انتظامیہ کی لاپرواہی اور بدعنوانی کی طرف ایک واضح اشارہ ہے۔ شان ٹی وی کی اسپیڈ نیوز کا سلسلہ یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ افراز جبین اور شان ٹی وی کی ساری ٹیم کو اب دیں اجازت۔ خدا حافظ۔